بولیے تمہارے لیے کہو تمہارے جنا میں چمن چمدی میں سمن سمن میں فبن فبنی میں دلہن سزا قسمت نے میری قسمت نے میری چین سے جینا لکھ دے ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے ڈوبے نہ کبھی میرا سفینہ لکھ دے جنت تو ٹھکانہ گئے جنت تو ٹھکانہ گئے مگر میرے لیے اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا آپ بھی پڑھیں میرے ساتھ صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ یا چاند کو توڑ کے چاند کو توڑ کے پھر جوڑنے والے آ جائے چاند کو توڑ کے پھر جوڑنے والے آ جائے ہم بھی ٹوٹی ہوئی تقدیر لیے بیٹھے ہیں ہم بھی ٹوٹی ہوئی تقدیر لیے بیٹھے ہیں عجیب عجیب فیض ہے آقا تیری محبت کا کہ درود تجھ پہ پڑھوں اور خود سمر جاؤں پڑھیے صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا وبارک وسلم امام الکلام کلام الامام امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کا لکھا ہوا مشہور کلام سماعت فرمائے ایک بار بولیے یا رسول اللہ یا رسول اللہ زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا آپ بھی پڑھیں میرے ساتھ تمہارے لیے چنین و چنا بنے دو جہاں بنے دو جہاں دہن میں زباں تمہارے لیے ہی بدن میں گے جان تمہارے لیے ہم آگے جاگاں تمہارے لیے اٹھے بھی باغاں تمہارے لیے فرشت خدم رسول گشم تمام امم غلام کرم وجود و عدم حدث و قدم جہاں میں آیا تمہارے لیے کلیم و نجی مسیح و صفی خلیل و رضی رسول و نبی عتیق و وسیع
ऐसे ही गनियो अली सना की ज़बां तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए पढ़ो तुम्हारे, बोलिए तुम्हारे लिए, कहो तुम्हारे जीना में चमन, चमदी में समन, समन में फबन, फबनी में दुल्हन सजागे महने पे ऐसे मिलने ये अमनो अमान तुम्हारे लिए ज़मीनो ज़मान मकीनो मकान चुनीनो चुना बने दो जहां तुम्हारे लिए, बने दो जहां इसालत कुल अमामत कुल सयादत कुल अमारत कुल हुकूमत कुल विलायत कुल खुदा के यहाँ तुम्हारे लिए, तुम्हारी चमक तुम्हारी धमक तुम्हारी झलक तुम्हारी महक ज़मीनो फलक समा को समक मैं सिक्का निशान तुम्हारे लिए, वो कंज़े निहा ये नूरो फशा वो कुन से अय्या ये बज़्म फ़का ये हरता नोजा ये बाग़े जीना ये सारा सामा तुम्हारे लिए, ज़ुगूरे निहा गाया में जहाँ रुकूए निहा सुजूदे शिहा नियाज़े यागा नमाज़े वागा ये किसके लिए, तुम्हारे लिए ये शम्सो कमर ये शामो सहर ये बरगो शजर ये बागो समर ये तैगो सिपर ये ताजो कमर ये हुक्मे रावा तुम्हारे लिए, ये फैज़ दिए वजूद किए कि नाम लिए ज़माना जिए जहाने लिए तुम्हारे दिए ये अकरमिया तुम्हारे लिए साहबे करम रवाना किए कि आबे निअम ज़माना पिए जो रखते थे हम वो चाक सीगे ये सितरे बादा तुम्हारे लिए अता ये अरब जला ये करब फयूज़े अजब बगैर तलब ये रहमत रब किसके सबब बरब्बे जहाँ तुम्हारे लिए न रूहे अमी न अर्शे बरी न लौहे मुबी कोई भी कहे ही खबर ही नहीं जो रमज़े खोली अज़ल की यहाँ तुम्हारे लिए ही जीना में चमन चमन में समन समन में फबन फबन में दुल्हन सजागे में है बे ऐसे मीनन ये अमरो अमा तुम्हारे लिए कमाले मियाँ जलाले शिहा जमाले हसन में तुम हो इया कि सारे जहाँ मैं रोज़े फ़का ज़ुल्ले आईना सा तुम्हारे लिए ये तूरो कुजा सिपर तो क्या कि अर्श उला भी दूरी रागा जहाँ से बारा विशाल मिला ये रिफत शंग तुम्हारे लिए बफूरे सदा समागे बधा ये सिदरा उठा वो अर्श झुका सफूफे समा ने सजदा किया हुई जो अज़ा तुम्हारे लिए ये मरहमत की कच्ची मते न छोड़ी लाते न अपनी गाते को सूरी करे और उनसे बारे को सूरे जीना तुम्हारे लिए है खाली लो न जी मसीह हो सभी से कगी भी बनी ये बेखबरी ये खल्क फिरी कहाँ से कहाँ तुम्हारे लिए तुम्हारे लिए पढ़ो तुम्हारे लिए बोलो तुम्हारे लिए कहो तुम्हारे लिए पढ़ो तुम्हारे नारे रिसालत मसलके आला हदरत ख्वाजा का हिंदुस्तान फैज़ाने हुजूर गौसे आदम हजरत कारी आशिक हुसैन साहब क़िबला नारे तकबीर नारे रिसालत।